हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। तो देख रहे हैं जिसमें जो बरेलवी लोग हैं वो अल्लाह ताला से भी ऊपर अपने बाबाओं को मानते हैं और उनके बारे में नए नए चमत्कार भी हमने सुने हैं। तो ये सब देखकर आप भी यही सोचेंगे कि इतना ज्यादा शिर्क इंसान कैसे कर सकता है। आज की वीडियो में एक बरेलवी मुफ्ती साहब है जिन्होंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बहुत ही ज्यादा गिरी हुई बातें की है। तो वीडियो हो सके तो आप पूरी देखने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपको भी सही बात का पता चल सके, क्योंकि हम इसके बाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का भी जवाब सुनेंगे इस बारे में। मौलाना अशरफ अली थानवी की मैं एक तालीम बता देता हूँ। मौलाना अशरफ अली थानवी ने एक किताब लिखी जिसका नाम है हिफ्जुल ईमान। किताब भी नहीं है, वो छटाक भर का रिसाला है। आज तक पूरी जुरियत, पूरी देवबंदी जमात इनके इस कुफ्र को धो नहीं पाई है। मुसलसल तकरीबन 100 साल से इनका कुफ्र धोने की कोशिश की जा रही है, मगर हाथ घिस गए, साबुन की बट्टियां खत्म हो गई, मगर इनका कुफ्र धोया नहीं जा सका। तो क्यों खून पी रहे हो भाई? हम जब आपका नहीं खून पी रहे, जो पी रहा है ना देवबंदियों में, तो वो उसको जाके फिर आप पकड़ो। किताब का नाम है हिफ्जुल ईमान और इसके लिखने वाले अशरफ अली थानवी, और इस किताब के सफ़ा नंबर 13 पर सवाल करने वाले ने सवाल में कहा कि इल्म गैब की 2 किस्में हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इल्म गैब है वो बावास्ता है और अल्लाह का जो गैब है वो बिज़ात है। यानी अल्लाह का गैब जाती है और रसूल को जो गैब है वो अल्लाह का अता करता है, वो अताई है। अगर कोई ये अकीदा रखे कि बिज़ात अल्लाह जानता है, आलिमुल गैब उसके सिवा जाती तौर पर कोई नहीं हो सकता, और बवास्ता यानी अल्लाह ने अता किया, हुजूर को इल्म गैब दिया, तो जैद यानी किसी शख्स का ये अकीदा रखना कैसा है? थानवी साहब इसके जवाब में क्या लिखते हैं, जरा सुन ले। कहते हैं कि फिर ये कि आपकी ज़ाते मुकद्दस पर इल्म गैब का हुक्म किया जाना, यानी नबी के लिए इल्म गैब जानने वाला होना, ये मानना, कहना, अगर बकौले जैद किसी के कहने के मुताबिक सही हो, तो दरियाफ्त तलब ये अम्र है कि इस गैब से मुराद बाज गैब है या कुल गैब। अब सुने उनके अल्फाज ताकि आपको पता चल जाए झगड़ा है क्या। आप समझते हैं सिर्फ मिलाद नहीं मनाते तो ये झगड़ा है, कुछ लोग समझते हैं वो 11वीं नहीं करते, ये झगड़ा। आप जरा सुने झगड़ा है क्या। थानवी साहब लिखते हैं, अगर बाज उलूमे गैबिया मुराद हैं, कुल नहीं बाज, तो इसमें हुजूर ही की क्या तखसीस है? ऐसा इल्म गैब तो ज़ैदो अमर, बल्कि हर सभी बच्चा व मजनून पागल, बल्कि जमी हैवानातो बहाइम के लिए भी हासिल है, नाऊज़ बिल्लाहि ताला। इसका उर्दू तर्जमा सुन ले कि ऐसा इल्म तो हर नत्थू फत्तू, हर बच्चे और पागल, बल्कि तमाम जानवरों और चौपायों को भी है। इस इबारत में थानवी साहब ने नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के उलूमे वाफिरा कसीरा को जानवरों, पागलों, बच्चों और मजनूनों के साथ तशबीह दी है, और यकीनन इस इबारत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के इल्म पाक की इहानत है, तौहीन है, गुस्ताखी है। इस इबारत पर आला हजरत फाजिल बरेलवी ने कुफ्र का फतवा दिया था। और मैं अला वजह बसीरत कह रहा हूं, इस प्लेनेट अर्थ पे इतना शिर्क अहमद बरेलवी या देवबंद के बुजुर्गों ने नहीं फैलाया। जो मुफ्ती अहमद यार खान नईमी साहब ने जाल हक लिख के उन सारे फरसूदा अकायद का यानी ऑफ द वे जाके दिफा किया। ओ भाई फिर इंजीनियर आ गया। हत्ता कि वो जाल हक में गैरुल्लाह से मदद मांगने की दलील में सूरह बकरा की आयात ले आए कि ए नबी, यानी ये इनको फरमा दो कि अगर तुम्हें शक है ना इस किताब के बारे में तो बुला लो अल्लाह के सिवा जितनी हस्ती हैं उनको, इस तरह की किताब कोई बना के बताए। तो कहते हैं देखें अल्लाह ताला हमें खुद दावत दे रहा है कि अल्लाह के सिवा और हस्तियों से भी मदद मांग लो। और रिजल्ट है जो अनपढ़ भी ना कटे, कुछ हया कर। जी आप पढ़ ले जाल हक में जाके। अब ये जब अब बातें, ये ब्लंडर्स हैं, इसके बाद भी अगर कोई इनके पीछे आंखें बंद करके चलता है उसका कोई इलाज नहीं है, सवाए एक इससे बड़ा इलाज मैंने रखा हुआ है, आखिरी इलाज। वो मेरे पास जो यक्का होता है कि मैं किसी बुजुर्ग की गुस्ताखी साबित कर दूं, वो मैंने कर दी। उसी जाल हक में उन्होंने जो नूर और बशर की बहस है ना, उसमें उनसे एक ब्लंडर हो गया और वो हमने पकड़ लिया। उसके ऊपर फिर ये सारे आके लाजवाब हो जाते हैं।
انہوں نے کہا قل انما انا بشر مثلکم، اے نبی تم فرما دو کہ انسان ہونے میں تمہاری طرح ہوں۔ ظاہر مرتبے میں تو ہم بھی نہیں کہتے، آپ جیسا مرتبہ کسی کا ہو نہیں سکتا، بے شک، بالکل ٹھیک ہے جی۔ ہماری آنکھیں تو ادھر تک نہیں دیکھ سکتی، بخاری مسلم ہے، نبی علیہ السلام نے جنت بھی دیکھ لی نماز کی حالت میں، بخاری مسلم میں میں اپنی پیٹھ کے پیچھے بھی دیکھ لیتا ہوں، آپ کے پسینے میں سے بھی بخاری مسلم میں آتا ہے خوشبو آتی تھی، ٹھیک ہے۔ تو انسان ہونے میں وہ ہماری طرح تھے، مرتبے کی تو بات ہی نہیں ہو رہی۔ تو اب ان کو بشر ماننا بھی مشکل ہو جاتا ہے نا، تو انہوں نے اس بحث میں کہا کہ اس آیت کا صرف مقصد یہ ہے کہ اتنا بتایا جائے کہ تم لوگ اے انسانوں مجھ سے مانوس ہو جاؤ کہ میں انسان ہوں، تم مجھے یقین کر لو، لیکن اندروں میں انسان کوئی نہیں، اندروں میں نور ہاں، میں انسانی شکل میں آیا ہوں تاکہ تم مجھ سے مانوس ہو جاؤ کہ ایک انسان دوسرے انسان کی بات صحیح طریقے سے سن لیتا ہے۔ جس طرح شکاری شکار کرنے کے لیے مختلف آوازیں منہ سے نکالتا ہے، یہ تیتر کو اور بٹیر کو، اس طرح پیغمبر بھی یہ کر رہے تھے کافروں کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے۔ اب پیغمبر کی مثال کس سے دے دی انہوں نے؟ شکاری سے، اور وہ شکاری بھی وہ جو فراڈ کر رہا ہوتا ہے، تیتر ہوتا نہیں ہے، آوازیں نکالتا ہے، اندروں کچھ اور ہوتا ہے۔ اب یہ تو صراحتاً گستاخی تھی، اس کی کوئی تعویل بھی نہیں ہے، کیونکہ بریلوی کہتے ہیں گستاخی کی تعویل بھی نہیں کی جائے گی۔ اے میں پڑھ لی سرکار، اندھا دھند پیروی کے انجام میں ڈال دی، اللہ کا شکر ہے ہزاروں لوگوں کی ہدایت کا سبب بنی۔ میرا وہ جو لیکچر ہے انڈیا اور پاکستان کے بزرگوں کی 19 گستاخانہ عبارات کا تحقیقی جائزہ، اے سارو سوئی ہے جیڑی میں انہاں دے غبارے ماری ہے فارق یار نہ کر۔ باقی قرآن و حدیث کے ساتھ جو اس کتاب میں انہوں نے کھلواڑ کیا ہے وہ آپ لاکھ دکھائیں کچھ نہ کچھ تعویل کریں گے، گستاخی کی تعویل نہیں کریں گے، کیونکہ وہ ادھر ان کو ڈر پڑ، کیونکہ ان کو پٹی یہ پڑھائی گئی ہے کہ گستاخ نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھ لو جی، انہوں نے خود اشرف تھانوی پہ جو حسام الارمین میں فتویٰ لگایا وہ کس بات پہ لگایا پتا؟ کہ اس نے کہا تھا کہ نبی کو اسی طرح کا علم غیب ہے جس طرح ایک جانور کو بھی تو چھٹی حص کے طور پہ پتہ چل جاتا ہے کیا ہونے والا ہے، اس میں نبی کی ہی تخصیص کیا، یہ تو اس طرح کا علم تو ہر پاگل مجنون نعوذ باللہ اور جانور کو بھی حاصل ہوتا ہے۔ تو اعلیٰ حضرت نے فتویٰ لگا دیا کہ تم نے جانوروں کے ساتھ مثال دے دی۔ اس عبارت پر اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے کفر کا فتویٰ دیا تھا، پہلے دن نہیں، 16 سال، کتنا عرصہ ان کو جواب لکھتے رہے کہ تم نے جو عبارت لکھی ہے غلط ہے، ہوگا نہیں صحیح لکھی ہے، دلیلیں دی اعلیٰ حضرت نے، وہ نہیں مانے، پھر اعلیٰ حضرت نے کفر کا فتویٰ دیا کہ تم نے نبی کے علم کو جانوروں سے تشبیہ دی ہے۔ سرکار تو آڑے پوتا مرید نے، یہ پوتا مرید ہے نا، اعلیٰ حضرت کے خلیفہ ہیں نعیم الدین مراد آبادی، اور ان کے خلیفہ ہیں مفتی احمد یار خان صاحب نعیمی، یہ نعیمی ان کی وجہ سے لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو مفتی احمد یار خان نعیمی صاحب نے وہی کام پایا ہے جو اشرف علی تھانوی نے حفظ الایمان میں نبی الاسلام کے لیے وہ گندی مثال دی تھی، یہ پکڑی گئی ہے۔ پھر اس میں اتنا ترویا ہے کہ انہوں کو بچنے دی راہ نہیں ہے۔ لیکن یہ میں نے کیوں یہ ٹوٹکا میں نے بتایا، ہمیں کوئی ضرورت نہیں تھی، ہمارے پاس تو کوئی ذریعہ ہی نہیں ہے نا کہ ان کو منوانے کا، یہ قرآن حدیث کو مانے۔ تو آخری حربہ یہی ہے جو اعلیٰ حضرت سے ہم نے سیکھا ہے کہ ایک کتاب لکھ دو حسام الارمین 1905 وچ، چک دیو پورا دیوبند مدرسہ اور انہوں نے مولوی، ٹھیک ہے، اج تک وہ جان نہیں چھڑا سکے۔ تو جو اسی کام پایا ہے نا اللہ کے فضل نال سرکار، یہ وہ مدنی وائرس ہے جو قیامت تک نہیں اب ختم ہونے والا۔ ہاں انشاءاللہ نہ یہ کوئی ویکسین ہے، بالکل ہاں یہ کوئی ویکسین بھی نہیں ہے، صحیح بات، یہ وہ مدنی وائرس ہے، کیونکہ یہ تھوڑے کو وسیلہ ہے طریقہ۔ اگر آپ اس کا علاج کرنے کی کوشش کریں گے تو پہلے آپ حسام الارمین کو غلط کہیں گے، وہ آپ کہہ نہیں سکتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اللہ کا شکر ہے، یہ ہمیں مجبوراً کرنا پڑا۔ یار نہ کر۔ ہاں جی، ہوں ابا جی نو پوچھو انہوں نے کیوں یہ گل لکھی ہے۔ یہ بات تو انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے بالکل صحیح کہی کہ ایسے لوگ ہیں کہ نہ کوئی ویکسین بنی ہے اور نہ ہی کوئی بنے گی جس دوائی سے ایسے لوگوں کا علاج ہو سکے۔ سوچئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا نہیں کر سکتے تھے، جو میں کوئی جن یا فرشتہ، انسان کی تو آپ بات ہی مت کیجئے، انسان کی تو کوئی اوقات ہی نہیں ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کوئی کام کر سکے۔ یہ بڑے شرم کی بات ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں انہوں نے اتنے شرمناک لفظوں کا استعمال کیا ہے۔ تو آپ ایک بات سوچئے کہ اگر ہمیں اپنے دیش میں سے کسی اور دیش میں جانا ہے تو ہمیں اپنا تھوڑا سا لہجہ بدلنا پڑتا ہے، اپنے آپ کو تھوڑا سا چینج کرنا پڑتا ہے اس دیش کے حساب سے کہ ہم اس دیش میں ایڈجسٹ کر سکیں اچھی طریقے سے۔ تو یہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، انسانوں والی زندگی چنی، جیسا کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے بتایا کہ انسان کی بات کو اچھی طریقے سے سمجھ سکتا ہے۔ اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم
नूर ही बनकर इंसानों के सामने आ जाते तो लोग हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूजना शुरू कर देते ना। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जानते थे कि लोग इस तरीके से करना शुरू कर देंगे अगर मैं नूर बनकर सामने आया, और अल्लाह ताला को भी ये नागवार था, तो इसलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ता चुना। ऐसे इंसान इतने जाहिल है कि किसी सूरत का मतलब तो पूरा पता नहीं है कि उसके पीछे क्या मकसद हो सकता है, उसको जानने की कोशिश करें। ये पूरी जानकारी लिए बगैर ही वो लोगों के सामने उस चीज को गलत पेश करना शुरू कर देते हैं। तरीके से आप आजकल देख रहे हैं कि जो एक्स मुस्लिम है वो भी इसी तरीके से कर रहे हैं, कुरान मजीद के बारे में पूरी जानकारी ना लेके गलत सलत बातें लोगों के सामने लेकर आते हैं, जिससे लोगों का ईमान हिलता है और लोगों में गलत फहमियां पैदा हो जाती है। तो इनका फैसला तो अल्लाह ताला ही करने वाला है, आखिरत में भी और दुनिया में भी। आप इस बारे में क्या सोचते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।